अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इलाके ज़िला कोटली की इल्मी और अदबी शख्सियत दीन इस्लाम के बारे में इनकी बहुत ज़्यादा खिदमात हैं हमारे इलाके में। और एक जानी बेजानी शख्सियत हैं कारी मोहम्मद इश्तियाक अहमद नूरानी साहब। इश्तियाक नूरानी साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे गपशप लगाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इश्तियाक साहब ठीक हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र और करम है। मुशर्रफ भाई आप ठीक हैं, खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र है। अच्छा इश्तियाक भाई, सबसे पहले हम आपको टाइम निकालने पर खुश आमदीद कहते हैं और आपका शुक्रिया, शुक्रिया अदा करते हैं। जज़ाकल्लाह। अच्छा सर, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि एक सवाल है जो उसका सवाल तो यानी कि इसकी गहराई में अगर जाएं तो ये बहुत बड़ा सवाल है। बहरहाल ये है कि आप मुझे ये बताएं कि औलिया कराम में से यानी कि उनकी चूँकि खिदमत होती हैं, और वली जो होता है वली वली के बारे में आप हमें उसका मुख्तसर और जामिया बता दें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुशर्रफ भाई बहुत शुक्रिया आपका, जज़ाकल्लाह। आपने मुझे इनवाइट किया और हम अल्हम्दुलिल्लाह एक अच्छे मौजू में हम बैठे हुए हैं। मैंने आपके सामने कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक आया मुबारक पढ़ी है, जिसके अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया, ख़बरदार बेशक जो अल्लाह के वली हैं ना उन्हें को खौफ है ना वो गमगीन होंगे। अल्लाह दीना आमनु व कानू यत्तकून, और अल्लाह के वली वो हैं जो ईमानदार होते हैं और हमेशा तकवा अख्तियार करते हैं। तो ये जो दो आयात आपके सामने मैंने पढ़ी हैं, यहाँ अल्लाह तबारक व ताला ने जिसको आप जो वली है इसकी जमा है औलिया। तो औलिया कराम और अल्लाह का जो वली होता है उसकी जो अल्लाह तबारक व ताला ने अलामात और निशानियाँ बयान फरमाई हैं। फरमाया वो अल्लाह का वली वो होता है आमनु, जो ईमानदार होता है। ये सबसे पहली उसकी अलामत और निशानी है। वकानु यत्तकून, और वली की दूसरी अलामत और निशानी यह है कि वह हर तकवे की हालत में रहता है, परहेज़गार होता है, मुत्तकी होता है, सौम सलात का पाबंद होता है और वह अपने रब से डरता रहता है। तो ये अल्लाह तबारक व ताला ने औलिया कामिलीन की अलामत और निशानियाँ बयान फरमाई हैं। और अल्लाह ताला ने इससे आगे जो आया मुबारक है उसके अंदर फरमाया, लहुमुल बुशरा फिल हयात दुनिया व फिल आखिरा। तो जो अल्लाह के जो वली होते हैं उनके लिए खुशखबरी है दुनिया की ज़िंदगी में भी और आखिरत की ज़िंदगी में भी, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक को अगर देखा जाए तो सहाबा ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बताइए कि अल्लाह का वली हम किसको कहेंगे? तो आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह का वली वो है जिसको देखा जाए तो खुदा याद आए, तो वो अल्लाह का वली होता है। तो ये वो निशानियाँ और अलामात हैं जो मैंने डायरेक्ट आपको कुरान और हदीस की रोशनी में आपके सामने बयान किया है कि अल्लाह का वली कौन होता है और ये कामिलीन कौन होते हैं और उनकी अलामात और निशानियाँ क्या होती हैं। जी मुशर्रफ भाई। अच्छा इश्तियाक भाई, आपने बड़े मुफस्सल और कुरान और हदीस की रोशनी में हमें ये बताया कि औलिया कराम जो होते हैं वो उनकी क्या यानी कि निशानियाँ क्या हैं, निशानियाँ होती हैं अलामात? उनकी। जी अच्छा दूसरा ये बता दें कि क्योंकि बर सगीर में जो स्पेशली जो लफ्ज़ जो मुल्क है हिंदुस्तान, जी ये पार्टीशन से पहले ये लफ्ज़ था हिंदुस्तान। जी तो अभी भी वो एक अलग मुल्क रह गया, तो यहाँ पे जो ज़्यादा था वो हिंदुइज़्म था। जी तो इसमें अल्लाह ताला की मेहरबानी से जी कुरान और हदीस के हवाले से यानी कि उसको उसकी तालीमात से जी और औलिया कराम की तबलीग से अभी इस वक्त करोड़ों की तादाद में मुसलमान आबाद हैं। जी ऐसे तो ही। आप हमें ये बताएं कि हमारे खिता में और हमारे इलाके में औलिया कराम की किन किन यानी कि आज के दौर में जो खिदमात है, जो दीन के ऊपर जो काम कर रहे हैं, वो उनके बारे में बता दें। मुशर्रफ भाई गुजारिश ये है कि देखें, ये जो जिस मुल्क में हम रहते हैं इसको पाकिस्तान कहा जाता है बिल्कुल। और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इसका नाम है। ये पहले था हिंदुस्तान। बिल्कुल। तो ये इसको एक अलग रियासत बनाया गया सिर्फ इस्लाम के नाम पर कि ये हमारा मुल्क जो है वो अलग मुल्क होना चाहिए। और ये भी बेसिकली देखें ना, ये जो कंसेप्ट है ये नहीं कि ये किसी का अपना ईजाद करदा है। ये बेसिकली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक, अल मुस्लिम व अखुल मुस्लिम वल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, कि मुसलमान आपस में भाई भाई हैं और काफिर अलग कौम है। ये इस दो कौमी नज़रिया जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था, तो इस कौमी नज़रिए को
اولیاء کاملین نے علماء کرام نے پڑھا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کی روشنی میں انہوں نے ہندوستان میں آ کر اسلام کی تبلیغ شروع کی. اور یہ بات مشہور ہے اور باقاعدہ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ ہندوستان میں جو اسلام پھیلا ہے، یہ بر صغیر میں جو اسلام پھیلا ہے، یہ اولیاء کاملین کی خدمات کی وجہ سے اسلام پھیلا ہے. انہوں نے دور دراز علاقوں سے ہجرت کی اور ہجرت کرنے کے بعد وہ مختلف علاقوں میں گئے اور اللہ کے دین کی تبلیغ کی، لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے بارے میں بتایا، نبی پاک علیہ السلام کی رسالت کے بارے میں بتایا، قرآن اور حدیث کا درس دیا اور اللہ کا خوف دلایا. تو اپنی اور بے شمار اولیاء کاملین نے اپنی کرامات کے ذریعہ سے لوگوں کو دین کی طرف راغب کیا. اپنے عملی جو نمونہ تھا انہوں نے لوگوں کے سامنے پیش کیا، اپنا کردار اور اپنا کریکٹر لوگوں کے سامنے پیش کیا. لوگ ان سے متاثر ہوئے، متاثر ہو کر اسلام کے اندر داخل ہوئے اور اسلام کے اندر داخل ہونے کے بعد الحمدللہ، شکر الحمدللہ، بر صغیر میں مسلمان ایک پاور بن گئے، مسلمان ایک قوت بن گئے. اور اس قوت کے ذریعہ سے پھر دو قومی نظریہ جہاں کہتے ہیں نا، یہ سب سے پہلے شاعر مشرق قلندر لاہوری ڈاکٹر محمد اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے دو قومی نظریہ پیش کیا ہے اور اس پر محنت کی ہے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ دو شخصیات ہیں جو یہ سر فہرست گنی جاتی ہیں. لیکن اگر اس کے پیچھے دیکھیں جائیں تو بے شمار ایسے اللہ کے کامل ولی ہیں جن لوگوں نے اس ملک پاکستان بنانے میں ان کا اپنا اہم کردار ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، سیالکوٹ میں اللہ کے ایک بہت بڑے ولی تھے. جس وقت یہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی تحریک شروع کی نا، اس تحریک کا آغاز کیا، تو بے شمار مسلمان دیکھ رہے تھے کہ بھائی قائد اعظم محمد علی جناح کا جو حلیہ ہے وہ کلین شیور ہیں، وہ پینٹ کوٹ پہنتے ہیں، تو یہ جو لباس ہے یہ انگریزوں کا لباس ہے. تو جب انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پر تنقید کرنا شروع کر دی، تو اس وقت پیر سید جماعت علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، یہ اس وقت پاکستان کے اندر ان کا ایک بہت بڑا نام تھا. یہ بہت بڑی ایک خانقاہ نظام ہے سیالکوٹ کے اندر. تو وہ باہر نکلے، انہوں نے علماء کو جمع کیا اور بالخصوص پاکستان کے مختلف جو آستانوں کے جو گدی نشین ہیں ان کو جمع کیا، ایک پلیٹ فارم پر جمع کیا اور وہاں قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو بھی بلایا اور بلا کر انہوں نے کہا کہ قائد اعظم کو کافر اعظم کہنے والوں، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ وہ شخص ہے جس کو اللہ نے پسند کیا ہے، رسول اللہ نے پسند کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کا انتخاب کیا ہے کہ یہ ایک الگ ریاست بنانے کے لیے، جو دنیا کی شاید دوسری ریاست ہے ریاست مدینہ کے بعد، دنیا کی شاید دوسری ریاست ہے جو صرف مذہب کے نام پر بننے جا رہی ہے، لہٰذا اس کی مخالفت نہ کریں. تو یہ دیکھ لیں کہ بر صغیر میں بالخصوص بالعموم اور بالخصوص ہمارا جو ملک پاکستان ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان، اس کو بنانے میں بھی پیران اعظم اللہ کے ولیوں کا بڑا اہم کردار ہے. جی ضرور قاری صاحب، آپ نے بہت اچھے طریقے سے بتایا، بہت ہی مفصل آپ نے بتایا. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ تو ہمیں تاریخ میں بھی خیر پڑھایا گیا اور ہمارے آبا و اجداد بھی چونکہ اس تحریک کا حصہ رہے ہیں. جی بالکل. اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ پاکستان بننا ناگزیر ہو گیا تھا کہ چونکہ مسلمانوں کے عبادات کے طریقہ کار، کھانے پینے کے طریقہ کار، اٹھنے بیٹھنے کے طریقہ کار، رسم و رواجات، اس کے بعد سب سے بڑی چیز مذہب، وہ یعنی کہ ہندو کے اگینسٹ تھے. تو اس وجہ سے ضرورت اس امر کی پیش آئی کہ مسلمانوں کا ایک الگ ملک ہو جس کا نام پاکستان رکھا جائے. مجھے یقین ہے قاری صاحب کی یہ گفتگو آپ کو پسند آئی ہوگی. مجھے اور قاری اشتیاق صاحب کو اجازت دیں. اللہ حافظ.